हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है। उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो जनाब, आज जो है वो ये है कि मैं आप लोगों को 2-3 पहले वीडियो बना चुका हूँ इस मौजू पे, और काफ़ी सारे लोगों से मुझसे रब्ता भी किया। लेकिन एक वीडियो में कुछ लोगों ने कुछ क्वेश्चन किए, कुछ सवालात किए, कुछ उन्होंने मशवरे दिए, या कुछ उन्होंने अपने मसाइल बयान किए। इत्तफाक से ये था कि मेरे उस वीडियोज़ में कुछ मसले हो गए थे। मैंने वो वीडियोज़ डिलीट करके दोबारा से अपलोड की, तो उनकी सारी चीज़ें ये उसमें से डिलीट हो गई। वो वीडियोज़ कौन सी थी? पोलैंड, पुर्तगाल, इटली और यूरोप के बारे में डन बेस वीज़ा पे 2 वीडियोज़ थी। डन बेस वीज़ा पे ये मेडिकल क्या कहते हैं, चेकअप, उस फ्रॉड के बारे में थी। वो दोबारा से जिन लोगों ने देखी थी, अगर उन्हें कोई क्वेश्चन करना है या कोई कमेंट्स देना है तो वहाँ जाके दे सकते हैं। मेरी वीडियोज़ अभी हैं, मैंने दोबारा अपलोड की थी। लेकिन फर्स्ट टाइम उनमें कुछ इश्यू हो गए थे, तो उस वजह से मैंने वो डिलीट कर दी थी। तो बहुत सारे लोगों के उसमें से कमेंट्स, उनके क्वेश्चंस, वो सारे डिलीट हो गए। अब ऐसे जो कल मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें भी ये हुआ था, मुझे फिर डिलीट करके फिर दोबारा अपलोड करनी पड़ी। तो क्योंकि मेरे साथ भी बहुत सारी स्ट्रेस होती हैं, टेंशन है, कुछ अपनी सेहत के हवाले से, कुछ और मसाइल चल रहे होते हैं। तो कई चीज़ें मुझसे जो करने वाली होती है वीडियो में एडिटिंग में, अपडेट करते हुए या अपलोड करते हुए या कुछ करते हुए कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है, तो इसलिए मुझे डिलीट करना पड़ जाता है। तो काइंडली जिन उनके कमेंट्स आए हुए थे या क्वेश्चन थे, दोबारा से कर दें। कल वाली वीडियो में भी, और जो यूरोप की वीडियोस पहले बनाए थे 2-3, उनमें भी जो किए थे दोबारा से कर सकते हैं, दोबारा वीडियो वॉच कर सकते हैं। वीडियो मौजूद है, वो आपको अब मिलेंगी वहाँ पे। लेकिन वो दोबारा से अपलोड की थी, आपको वहाँ अपने कमेंट्स या क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, वो डिलीट हो चुके थे। तो भाई आज का जो है ये है पोलैंड वर्क वीज़ा फ्रॉड के बारे में। तो सबसे पहले बात ये है, जो आपको पता है, कि भाई जो मेरे दोस्त नए हैं काइंडली वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, वीडियो पूरी देखें, स्किप नहीं करें। आखिर में वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, अच्छे से कमेंट्स दे दें, ताकि हमें भी थोड़ा सा अंदाज़ा हो कि हमें लोग पसंद करते हैं या नहीं, हमारी इन्फॉर्मेशन किसी काम में आती हैं, फ़ायदा मंद होती हैं, मुफीद होती हैं, या समझ आती है या नहीं आती है, इससे हमें भी अंदाज़ा हो जाएगा। थोड़ा सा इनकरेज करना होता है, बाकी तो हम जैसे काम करें वो करते ही रहेंगे। तो जनाब, ये पोलैंड वर्क वीज़ा फ्रॉड है। लाहौर में एक बहुत बड़ी एजेंसी है, मेरे पास ये 2-4 दिनों में 7 लड़के आए मुख्तलिफ जगहों से। ठीक, इन्होंने कुछ ग्रुप बनाए हुए हैं फेसबुक बुक पे भी और व्हाट्सएप पे भी। तो वहाँ उन्होंने मुझे ऐड भी किया, और वहाँ से लड़के आए भी, मुझे मालूमात भी दी, मेरे ग्रुप के थ्रू भी, और भी इस चैनल के थ्रू भी, इस हवाले से भी। वो ये उन्होंने बताया कि 7 लड़कों ने, कि देखिए भाई, वहाँ पे एक कंपनी है लाहौर में रजिस्टर्ड, ये नहीं क्या है, ज़बरदस्त किस्म का वीआईपी ऑफिस बनाया हुआ है, रजिस्टर्ड है, सब कुछ है। वहाँ बंदा खुद नहीं बैठता है, उसने कोई और बंदा बिठाया हुआ है, लेकिन वहाँ काफ़ी सारी लड़की हैं, 5-6 लड़कियां लड़के मिल के उन्हें एक माहौल बनाया हुआ है। बंदा वहाँ जाता है, बड़ा वीआईपी ऑफिस है, और बड़ा मतलब ढंग से एक तरीका उन्हें आता है, बड़े चालाक होशियार लोग एक तरीके से बंदा घेर के उससे पैसे ले लेते हैं। एक लड़के ने वहाँ फ़ोन किया, गलती से उनसे पूछ लिया पोलैंड के बारे में, तो उसके बाद वो कहता है जी उन्होंने मेरी ज़िंदगी हराम कर दी, कि ओ ओ तुम आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ऐसे बड़े बहाने की पासपोर्ट नहीं, कहा जी पासपोर्ट नहीं है तो तब भी आ जाओ। ये बैंक स्टेटमेंट लेके चला गया अपनी वहाँ पे। तो उन्होंने कहा जी आप हमें कागजात जमा करवाओ, एडवांस दे दो, ये कर दो वो कर दो। इसने कहा अभी तो नहीं, लेकिन इसने बाद में पैसे दे दिए कुछ अरसे बाद। फिर जब इसको कुछ आगे से कोई खास रिस्पांस नहीं मिला, तो इसने जनाब जाके उस जो है कंपनी, उसको चेक किया ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन पे, तो वहाँ उसकी इसने 36 कंप्लेन देखी, 36 कंप्लेन। ये हो गया। फिर इसने क्या किया, कंपनी का नाम नंबर लिया, वो मैं आपको यहाँ नहीं बता सकता, क्योंकि जब लड़के नहीं बताना चाह रहे हैं, वो डरते हैं। तो मैंने कहा जी आप, मैं आपको लाइव वीडियो पे ले लेता हूँ, वीडियो बना लेंगे। वो कहते नहीं, हमारे पैसे फंसेंगे। ऐसे नहीं कि हम कंपनी का नाम बताएं तो हमारे पैसे बिल्कुल ही फंस जाएं। तो ये है कि लड़के उस कंपनी का उनका जी नाम नहीं बताना, जिसने पूछना ग्रुप में आ जाए, मैं बता दूंगा वहां पे। ठीक है। तो ये है कि वहाँ लड़कों से वो 5, 7 लाख, 6 लाख, 8 लाख इतने पैसे ले लेते हैं। ठीक है। कुछ पैसे क्या करते हैं, वो उसके मेडिकल ट्रीटमेंट और मेडिकल जो सर्टिफिकेट बनाना उसमें वो गोलमोल कर देते हैं। तो फिर क्या करते हैं, 8-10 महीने बाद, साल बाद, कुछ भी जब नहीं किया होता, लड़के तंग आके कहते हैं जी पैसे वापस करो। वो 50,000, लाख, 1 लाख 20, 30, 1.5 लाख इतने पैसे वो उनसे काट लेते हैं। ये उनका तरीका वारदात है। ठीक है। जब पैसे वापस लेते हैं, लड़कों को बहुत जलील ख्वार करते हैं, बहुत तंग करते हैं, बहुत टाइम लेते हैं। ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जनाब इनका फेसबुक पे, वहाँ व्यूज़ पे जाके लड़के ने देखा, वहाँ लड़कों से उसने रब्ता किया, आगे और दोस्त वगैरह मिले। दोस्त क्या होते हैं बेचारे, वो भी इसी
مرض کے مریض تھے، تو ان سے اس نے تفصیل پوچھی، تو سب پھر آپس میں ایک گروپ میں شامل ہو گئے، گروپ بنا کے انہوں نے مجھے معلومات دیں۔ اب اس نے کیا کیا، باقی لڑکے تو ڈرتے تھے، انہوں نے کمپلین نہیں کی، ان کا جو ہمارے پیسے پھنسے ہوئے ہیں، پیسے مر جائیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، لیکن اس کے کوئی عزیز تھے، جاننے والے تھے اس لڑکے کے، تو اس نے ان عزیز کے تھرو بیورو آف امیگریشن میں اچھی پوسٹ پہ، ڈائریکٹر اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی ٹائپ کے، تو انہوں نے اس کی بات سنی، انہوں نے اس کا پروسیس جو ہے ڈال دی ہے اس میں، اس جو ہے ایجنسی کا۔ لیکن پھر امیگریشن والے نے اس کو فون کیا کہ آپ کیس کرنا چاہتے ہو، اس نے کہا نہیں میں کیس نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ اس کے بھی تک کچھ تھوڑے سے پیسے بقایا تھے، کیس تو میں نہیں کروں گا، لیکن آپ اپنے تھرو، اپنے جیسے گورنمنٹ کی سسٹم ہے اس کے تھرو آپ اس سے ڈیل کریں، کیس میری طرف سے ہے، لیکن میں اس کو فردر کسی کورٹ وغیرہ میں آگے کہیں نہیں لے کے جا سکتا جب تک میرے پیسے کلیئر نہیں ہوتے ہیں۔ اس کے بعد بھی آپ کو پتہ، لوگ اپنے اپنے کام کاج میں بزی ہوتے ہیں، کون فری ہے کہ جناب وہ یہ کرتا رہے۔ تو اس کے بعد میں نے پہلے بھی 2-3 ویڈیو بنائی ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ یورپ ویزا کے بارے میں، اور یہ کہتے ہیں ڈن بیس ویزا کے بارے میں، اس میں 3 ملکوں کو میں نے اسپیشلی ذکر کیا ہے، پولینڈ، پرتگال اور اٹلی۔ صحیح؟ تو آج پھر یہ لوگوں کے کہنے پہ پھر بنا رہا ہوں کہ دیکھیں بھائی، میرے اس میں اپنے 2 عزیز بھی تھے، جو اس چکر میں انہوں نے کم از کم 10 مہینے 11 مہینے ضائع کیے، اور ان کا کسی کا 70,000، کسی کا 80,000، کسی کا 60,000، ان کو پیسے وہ بھی انہوں نے مطلب کسی جیسے آپ کو بتایا اسی حوالے سے کر کے، میڈیکل میں یہ وہ میں کرنے میں، یہ ہماری یہاں پہ یہ کیا، ہم نے وہ کیا، پیسے کٹا لیے۔ تو یہ ہے بھائی، یہ دوسروں کے ساتھ بھی یہی کر رہے ہیں۔ اور 2 فیملیز تھی میری، یہ میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا، ایک ویڈیو فیملی تھی راول پنڈی سے، ایک فیملی تھی گجر خان سے۔ انہوں نے کہا جی ہم اس سے پھنسے ہوئے ہیں، بڑے ذلیل ہوئے ہیں ان چکروں میں، ہمارے پیسے ہی پھنسے ہوئے ہیں، اور ہم لوگ تو یہ یورپ جانے کے چکر میں ہماری فیملی تباہ برباد ہوگی، کام کاج بھی چھوڑ دیا، ان کے دفتروں کے چکر لگا کہ پیسے مل جائیں مل جائیں مل جائیں، نہیں ملے۔ تو بھائی اس طرح کی چیزیں، اس سے بہت محتاط رہیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ سے میڈیکل جو ہے سرٹیفکیٹ کے چکر میں، میڈیکل چیک اپ کے چکر میں آپ سے ٹھیک ٹھاک پیسے بٹور لیتے ہیں۔ وہ جو لیبز ہوتی ہیں، کلینکس ہوتے ہیں، ان سے کنٹیکٹ ہوتے ہیں، ان کا کمیشن رکھا ہوتا ہے، پرسنٹیج رکھی ہوتی ہے، وہاں سے پیسے یہ مار لیتے ہیں۔ تو ان چیزوں پہ دھیان دیں، خصوصاً غور کریں، خواہ مخواہ کسی بندے پہ نہیں جائیں، اس ٹائم پہ ذہن میں رکھیں۔ میں آپ کو صاف صاف بتا دوں، 4 ملک ذہن میں رکھ لیں: پولینڈ، پرتگال، اٹلی اور UK۔ یہاں کے ورک پرمٹ ابھی کوئی خاص ورک پرمٹ نہیں مل رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ کچھ پولینڈ کے سودگا سے مل رہے ہیں، لیکن وہ بھی 100 میں سے 1 یا 2 لگتے ہیں، زیادہ نہیں لگتے۔ UK کا، اٹلی کا، پرتگال کا نہیں ہے بھائی۔ آپ پیسے پھنساؤ گے، آپ کے پیسے مریں گے، یہ میری بات ذہن میں رکھ لیں، پیسے آپ کے مریں گے۔ شاید آپ میں سے کوئی تگڑا بندہ جو بار بار ان کے آفس جائے، کمپلینیں کریں، لڑائی جھگڑا کرے، یہ کرے وہ کرے، وہ شاید نکال لے، شریف آدمی کو نہیں ملے گے پیسے۔ رسک مت لو۔ یورپ میں ہر ملک آپ کو ورک پرمٹ نہیں دے رہا ہے، صرف اور صرف ابھی رومانیہ دے رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ نے کسی اور ملک میں کرنا ہے تو آپ آن لائن خود جا کے کسی حوالے سے کریں، جس میں کم از کم تھوڑا نقصان ہوگا، فیس وغیرہ جائے گی، اگر آپ کو شوق ہی ہے کسی اور ملک کا تو، ورنہ دوسرے ملکوں میں ٹرائی مت کریں۔ میں نے آپ کو بہت ساری ویڈیوز میں بتایا ہے، وہ بھی دیکھیں، جرمنی، لیٹویا، لیتھونیا، استونیا کا بتایا کہ وہاں ٹرائی کریں، کروشیا کا، ہنگری کا، سربیا کا، ان ملکوں کا آپ اپلائی کریں، خود سرچ کریں، لنکڈ ان پہ جا کے ویب سائٹس میں مختلف ویڈیوز میں لکھی ہیں، بہت ساری ویب سائٹ لکھی ہیں، جابس کی بھی اور ایجوکیشن کے حوالے سے بھی، دونوں حوالے سے جا کے خود کر سکتے ہیں، اس میں صرف آپ کی فیس جائے گی۔ اگر آپ ایجنٹوں کے تھرو جائیں گے، پیسے کا نقصان ہے، سیدھا سیدھا، آگے آپ کی مرضی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔